हर साल करोड़ों जानवर ईद पर कुर्बान किए जाते हैं, लेकिन इन जानवरों की कुर्बानी के पीछे ऐसा एक सीक्रेट छुपा है जिसे आज तकरीबन सारे मुसलमान नहीं जानते। लेकिन आज की वीडियो में आप उसे जानोगे। आज से 4000 साल पहले जब हमारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक ख्वाब आया, जिस ख्वाब में उन्हें अपने बेटे इस्माइल को अल्लाह की राह में कुर्बान करने का हुक्म दिया गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब ख्वाब से उठते हैं तो उन पर उनकी ज़िंदगी की एक बड़ी आजमाइश आ चुकी होती है। वो बेटा जिसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी उम्र दुआएं करके मांगा था, और बुढ़ापे में जाकर अल्लाह ने इन्हें ये बेटा अता किया था। अब अल्लाह ने इसी बेटे की कुर्बानी मांग ली थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल को अपने पास बुलाया और उन्हें इस ख्वाब के बारे में बताया तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाबा आप वो करें जो अल्लाह ने आपको करने का हुक्म दिया है। इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर माउंट हीना की तरफ चल पड़े, जो कि मक्का के करीब है। जैसे ही वो पहाड़ की तरफ बढ़ रहे थे, शैतान उन्हें बार बार भटका रहा था। जैसे ही शैतान उन्हें कुछ कहता, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस पर पत्थर फेंकते। इसी वजह से आज मुसलमान जब उम्रे पर जाते हैं तो शैतान को पत्थर मारते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शैतान की बातों में नहीं आए। वो पहाड़ पर पहुँचे और वहाँ अपने बेटे को लेटा दिया। इसके बाद उन्होंने अपनी आंखों पर पट्टी बांधी, क्योंकि वो अपने बेटे को कुर्बान होता देख नहीं सकते थे। इसके बाद उन्होंने छुरी उठाई और अपने बेटे की गर्दन पर रख दी। जैसे ही वो छुरी चलाने लगे, तभी अल्लाह का एक मोजज़ा हुआ और जन्नत से एक दुम्बा इनके सामने आ गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखों से पट्टी हटाई तो उन्हें अपने सामने वो दुम्बा ज़िबा मिला, और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुछ नहीं हुआ था। अल्लाह ने इनकी इस कुर्बानी को कबूल कर लिया और आने वाले मुसलमानों के लिए उसे सुन्नत बना दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये कुर्बानी यकीनन बहुत बड़ी कुर्बानी थी, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये नहीं जानते थे कि इनकी औलाद में एक ऐसा इंसान पैदा होगा जो अपने पूरे ख़ानदान को अपनी आँखों से अल्लाह की राह में कुर्बान होता देखेगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तो अपनी आँखों पर पट्टी बांध ली थी और उनका बेटा कुर्बान भी नहीं हुआ था, लेकिन वो अपनी आँखों से अपने एक नहीं बल्कि 2 बेटों का खून बहता देखेगा। इसकी आँखों के सामने इसके भाई के हाथ काटे जाएंगे, लेकिन वो अल्लाह की रज़ा पर राज़ी होगा और अपने ख़ानदान को कुर्बान करने के बाद वो ख़ुद भी अपनी जान अल्लाह की राह में कुर्बान कर देगा। अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस कुर्बानी को मुसलमानों के लिए सुन्नत बना दिया है। इसलिए हर साल करोड़ों जानवर अल्लाह की राह में कुर्बान किए जाते हैं। हर साल करोड़ों मुसलमान जो डिफरेंट कंट्रीज़, डिफरेंट कल्चर्स और डिफरेंट लैंग्वेजेस बोलते हैं, वो एक साथ इस सुन्नत को अदा करते हैं, जिससे मुसलमानों में यूनिटी आती है। और ये हज के बाद दुनिया का सबसे बड़ा रिलीजियस इवेंट होता है, जिससे बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इकोनॉमी बूस्ट होती है। किसान और चरवाहे जानवर सेल करके रोज़ी कमाते हैं। कसाई, दुकानदार और ट्रांसपोर्टर्स के कारोबार चलते हैं, और इससे लोकल मार्केट्स और लोकल बिजनेस भी ग्रो होते हैं। कुर्बानी करने के बाद गोश्त को 3 हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, जिसमें से एक हिस्सा गरीबों का और एक रिश्तेदारों का होता है, जिससे वो लोग भी गोश्त खा पाते हैं जो इसे अफोर्ड नहीं कर सकते। और इससे पूरी दुनिया में गोश्त डोनेट किया जाता है। जैसे वॉर जोन्स, रेफ्यूजीज कैंप्स और गरीब इलाकों में गोश्त तकसीम किया जाता है, जिससे इन लोगों की भी हेल्प होती है। हर साल 40 से ज़्यादा कंट्रीज़ में कुर्बानी का गोश्त भेजा जाता है। इसी वजह से ईद उल अज़हा दुनिया का सबसे बड़ा फूड ड्रिवन रिलीफ एफर्ट है। जब मुसलमान अपने हाथों से गोश्त गरीबों में बांटते हैं तो इनके अंदर आजिज़ी, शुक्रगुजारी और सखावत बढ़ती है। लेकिन क्या इस सुन्नत के पीछे सिर्फ यही रीज़न्स हैं, या फिर इसके पीछे कोई और रीज़न भी है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी सबसे पसंदीदा चीज़, अपना बेटा, अल्लाह की राह में कुर्बान किया था, क्योंकि इंसान को अपनी औलाद हर चीज़ से ज़्यादा प्यारी होती है। इसी वजह से अल्लाह ने भी इनसे इनके बेटे की कुर्बानी मांगी। इसीलिए कुर्बानी सिर्फ जानवर कुर्बान करने का नाम नहीं है, बल्कि कुर्बानी अपनी सबसे अजीज़ चीज़, अपना नफ्स, अल्लाह की राह में कुर्बान करने का नाम है। जैसा कि बाबा बुल्ले शाह ने फरमाया था, छुरी अपने नफ्स पर फेरो, सिर्फ जानवर पर ही नहीं। इसी वजह से अल्लाह ने इस सुन्नत को मुसलमानों के लिए बनाया है, ताकि हर साल मुसलमान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उस कुर्बानी को याद करके अपनी पसंदीदा चीज़ अल्लाह के लिए छोड़ें, जो इंसान और अल्लाह के दरमियान रुकावट बनी हुई है, जैसा कि गरूर, हसद, लालच और दौलत वगैरह। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए जैसे उनका बेटा अजीज़ था, इसी तरह आज कई मुसलमानों के लिए उनका पैसा उन्हें अजीज़ है। तो जो इंसान
اللہ کی راہ میں اپنے مال سے جانور خرید کر قربان کرتا ہے، وہ بھی اپنی پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں قربان کر رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنت ابراہیم کو بہت شوق سے فالو کرتے تھے۔ آپ عید پر جانور قربان کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ نے اپنی زندگی کی آخری عید پر 100 اونٹ قربان کیے، جس میں سے 63 اونٹ آپ نے اپنے ہاتھوں سے قربان کیے تھے اور باقی کے آپ نے امام علی علیہ السلام کو قربان کرنے کا حکم دیا، جبکہ قربانی تو ایک اونٹ سے بھی ہو سکتی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا مال دل کھول کر اللہ کی راہ میں قربان کیا۔ اس وقت ایک اونٹ آج کی ایک لگژری کار کے برابر تھا، کیونکہ اس وقت ویلتھ اونٹ، بکریاں اور گھوڑے ہی ہوتے تھے۔ جس کے پاس یہ جانور زیادہ ہوتے وہ اتنا ہی امیر ہوتا، کیونکہ ان جانوروں سے ٹرانسپورٹ اور دودھ جیسی کئی چیزیں جڑی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی صرف خون اور گوشت کا نام نہیں، بلکہ یہ مسلمان کی اللہ سے لائلٹی اور تقوی کا نام ہے۔ قرآن میں بھی آیا ہے کہ تمہارا گوشت اور خون اللہ تک نہیں پہنچتا، بلکہ تمہارا تقوی اللہ تک پہنچتا ہے، یعنی کہ وہ جانور انسان کے نفس کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ لیکن آج کل کئی نان مسلمز مسلمانوں کے قربانی کرنے کے طریقے کو کرٹیسائز کرتے ہیں، کیونکہ نان مسلمز جانور کو ایک ہی وار میں ذبح کرتے ہیں، جبکہ مسلمان جانور پر اللہ کا نام لے کر اس کا آدھا گلا کاٹتے ہیں تاکہ اس کے جسم کا خون بہہ جائے۔ لیکن اس طریقے سے جانور کو درد سہنا پڑتا ہے، اور اسی کو لے کر نان مسلمز ہمارے اس طریقے کو کرٹیسائز کرتے ہیں۔ لیکن یہ طریقہ سب سے بیسٹ ہے، کیونکہ جب جانور کا آدھا گلا کاٹا جاتا ہے تو اس کی باڈی سے ٹاکسنز اور بیکٹیریا خون کے ساتھ نکل جاتے ہیں، جس کے بعد گوشت کھانے کے لیے بالکل صاف ہوتا ہے، جبکہ نان مسلمز کے طریقے سے ایک ہی وار میں جانور کی گردن اتار دی جاتی ہے، جس سے خون باڈی سے نکل نہیں پاتا، جس سے گوشت میں ہیلتھ رسک ہوتا ہے۔ جبکہ مسلمانوں کے طریقے میں جانور کو ذبح کرتے وقت اس کے ساتھ شفقت کا حکم دیا گیا ہے۔ نان مسلمز کے طریقے سے ایک ہی وار میں جانور کی گردن اتار دی جاتی ہے، جس سے خون باڈی سے نکل نہیں پاتا، جس سے گوشت میں ہیلتھ رسک ہوتا ہے۔ جبکہ مسلمانوں کے طریقے میں جانور کو ذبح کرتے وقت اس کے ساتھ شفقت کا حکم دیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جانور کو ذبح کرتے وقت شارپ انسٹرومنٹس یوز کرنے کا حکم دیا ہے، تاکہ جانور جلدی ذبح ہو جائے اور اسے کم تکلیف ہو۔ اور اسلام میں جانور کے سامنے چھری رکھنے یا پھر اس کے سامنے کسی اور جانور کو ذبح کرنے کو بھی اوائڈ کیا جاتا ہے، اور اسے مارنا یا تکلیف دینے کو بھی منع کیا گیا ہے۔ جبکہ ویسٹرن کنٹریز میں جانور کو کاٹنے سے پہلے انہیں الیکٹرک شاک دیا جاتا ہے، اور بڑی فیکٹریز میں میکینیکلی 1 گھنٹے میں ہزاروں جانور کاٹے جاتے ہیں تاکہ جانور بے ہوش ہو جائے۔ لیکن اس میں کئی بار جانور بے ہوش نہیں ہوتے، وہ ڈر جاتے ہیں اور یہ کافی پینفل ہوتا ہے۔ لیکن جب حلال طریقے سے جانور کا گلا کاٹا جاتا ہے تو مین آرٹریز، ونڈ پائپ اور اسوفیگس کٹ جاتی ہیں۔ اس سے برین تک بلڈ پریشر فوراً ڈراپ ہو جاتا ہے، جس سے 3 to 5 سیکنڈز میں جانور ہوش کھو دیتا ہے، اس کی کانشیسنیس لاس ہو جاتی ہے، اور برین فنکشن لوز ہونے سے جانور کے پین ریسیپٹرز کام کرنا بند کر دیتے ہیں، جس سے جانور کو درد نہیں ہوتا۔ یونیورسٹی آف ہینوور میں ایک اسٹڈی کی گئی تھی جس میں برین ویو مانیٹرز کے تھرو جانور کو حلال طریقے سے ذبح کرتے ہوئے اسٹڈی کیا گیا تھا، اور شاکنگلی جانور کا گلا کاٹنے کے بعد اس میں درد ہونے کا کوئی ایویڈنس نہیں دیکھا گیا، یعنی کہ جانور کو پین لیس موت ہوئی تھی۔ یہ عید آپ سب کے لیے موقع ہے اپنی پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا، جو تمہارے اور اللہ کے درمیان رکاوٹ بنی ہوئی ہے۔